जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम खैर व बिका नस्तईन या अलीमु या अलीमु या अलीम। जी। हमारा 15वां पारा, जो हमारा पहला सेशन होता है, वो हमारे बीच के 10 पारे हैं और इस टर्म में हमारे 5 पारे अंदाजन है। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बनी इसराइल, आयत नंबर 44 तक कल हमारा हो गया था। आयत नंबर 45। व इज़ा क़राअतल कुरान, व इज़ा, और जब, अल्लाह ताला फरमा रहे क़राअता, आप पढ़ते हैं। क़राअ यक़रऊ, क़िराअत से है, आप पढ़ते हैं, माजी का सीगा है। और जब आप पढ़ते हैं कुरान, जालना, हम बना देते हैं, बैना का, आपके दरमियान, व बैना, और दरमियान, अल्लजीना, उन लोगों के, ला युमिनूना, जो ईमान नहीं लाते, बिल आखिरती, आखिरत पर, हिजाब, एक पर्दा, मस्तूरा, सतर कहते छुपा हुआ एक पर्दा डाल देते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, और जब आप कुरान पढ़ते हैं तो हम बना देते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान और उन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं लाते, एक छुपा हुआ मस्तूर पर्दा हम डाल देते हैं। वजाल, और हम बना देते हैं, अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर, अकिन्ना, पर्दा बना देते हैं, आई यफ़क़हूहु, ये कि वो समझे। और हम डाल देते हैं उनके दिलों पर अकिन्ना, पर्दा डाल देते हैं, आई यफ़क़हू, ये कि वो समझे, यानी समझ ही नहीं सकते। हम उनके दिलों पर पर्दा डाला है। वफी आजानिहिम, और उनके कानों में, वक़रन, बोझ है, और उनके कानों में बोझ है। व इज़ा ज़करता, और जब आप जिक्र करते हैं, रब्बा का, अपने रब का, फिल कुरानी, कुरान में, वाहदहू, अकेले, और जब आप अपने रब का कुरान में अकेले का जिक्र करते हैं, वल्लौ, वो मुंह फेर लेते हैं, अला अदबारिहिम, अपनी पुश्तों के पीछे, नुफूरा, नफरत की वजह से। नहनु, हम, आलम, खूब जानते हैं, बिमा, जो, यस्तमिऊना, जो सुनते हैं, बिही, इसको, इस, जब, यस्तमिऊना, वो सुनते हैं, इलई का, आपकी तरफ, व इस, और जब, हम, वो, नजवा, सरगोशियां करते हैं, इस, जब, यकूलू, कहते हैं, जालिमूना, जालिम, इन, नहीं, तत्तबिऊना, तुम तो इत्तिबा करते, इल्ला, मगर, रजुलन, एक आदमी, मसहूरा, जिसके ऊपर सहर कर दिया गया है, जिसके ऊपर जादू कर दिया गया है। उन्जुर, देखो, कैफा, कैसे, जरा वो बयान करते हैं, लका, आपके लिए, अमसाल, मिसालें, कैसी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मिसालें बयान कर रहे हैं। फजल्लू, पस वो गुमराह हो गए, फला यस्ततीऊन, पस वो नहीं इस्तिताअत रखते, सबीला, रास्ते की। जी। अब इसके अंदर देख लीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बताया कि जब आप कुरान पढ़ते हैं तो आपके दरमियान और उन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं लाते, हम एक छुपा हुआ पर्दा डाल देते हैं और हम उनके दिलों पर पर्दा डाल देते हैं कि वो समझे। अब पर्दा पड़ा हुआ है, समझ ही नहीं सकते, और उनके कानों में भी बोझ होता है, सुन ही नहीं सकते। और आप जब जिक्र करते हैं अपने रब का कुरान में अकेले, यानी तौहीद का जिक्र आता है, तो ये लोग क्योंकि बुत परस्त है, तो ये पीठ फेर कर नफरत से चले जाते हैं। हम खूब जानते हैं, जिस वजह से, बेमा, जिस वजह से, यस्तमीउना, ये सुन रहे हैं, जब वो सुनते हैं आपकी तरफ, और जब वो सरगोशियां करते हैं, नजवा, यहाँ पर खुफिया मशवरों को कहा जाता है, नजवा। जब कहते हैं जालिम, जालिम कहते हैं कि अगर जो कोई उनकी बात मानने लगता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उससे कहते हैं जालिम जाकर कि नहीं तुम इत्तेबा करते मगर एक आदमी की जिसके ऊपर सहर कर दिया गया है। देखो,
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیسے یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مثالیں بیان کر رہے ہیں، بس یہ گمراہ ہو گئے، بس یہ نہیں استطاعت رکھتے، سبیلا راستے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ جی، معروف و مسائل اس کو دیکھ لیجئے۔ کسی نبی اور پیغمبر پر جادو کا اثر ہو جانا ایسا ہی ممکن ہے جیسے بیماری ہو جانا۔ انبیاء علیہ السلام بشری خواص سے الگ نہیں ہے، جیسے ان کو زخم لگ سکتا ہے، بخار، درد، ایسے ہی ان کو جادو کا اثر بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ خاص اسباب طبعیہ یعنی کہ جنات کے اثر سے ہوتا ہے۔ اور حدیث میں ثابت ہے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہو گیا تھا۔ جو کفار نے آپ کو مسحور کہا، قرآن نے اس کی تردید کی، اس کا حاصل یہ ہے جس کی طرف خلاصے تفسیر میں بھی اشارہ ہے، تمسخر اڑانے کے لیے نفرت سے کہتے تھے۔ ان کی مراد در حقیقت مسحور کہنے سے مجنون کہنا تھا، نعوذ باللہ۔ اسی کی تردید قرآن نے کری، اسی لیے حدیث سحر اس کے خلاف اور متعارض نہیں۔ جب قرآن میں سورۃ تبت یدا نازل ہوئی جس میں ابو لہب کی بیوی کی بھی مذمت ہے، تو اس کی بیوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں گئی، اس وقت صدیق اکبر مجلس سے موجود تھے۔ اس کو دور سے دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا آپ یہاں سے ہٹ جائے تو بہتر ہے، کیونکہ یہ عورت جو ام جمیل تھی نا ابو لہب کی بیوی، یہ بڑی بدزبان ہے، یہ ایسی باتیں کہتی ہے جس سے آپ کو تکلیف پہنچے کہ آپ نے فرمایا نہیں، اس کے اور میرے درمیان اللہ تعالیٰ ایک پردہ حائل کر دیں گے۔ چنانچہ وہ مجلس میں پہنچی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھ سکی اور صدیق اکبر سے مخاطب ہو کے کہنے لگی آپ کے ساتھی نے ہماری ہجو کی ہے، یعنی ہماری برائی بیان کی ہے۔ صدیق اکبر نے فرمایا واللہ وہ تو کوئی شعر ہی نہیں کہتے، یعنی شعر میں مذمت بیان کرنے کو ہجو کہتے، جس میں عادتاً ہجو کی جاتی ہے۔ تو وہ یہ کہتی ہوئی چلی گئی تم بھی ان کی تصدیق کرنے والے میں سے ہو۔ اس کے چلے جانے کے بعد صدیق اکبر نے عرض کیا کہ اس نے آپ کو نہیں دیکھا، آپ نے فرمایا جب تک وہ یہاں رہی ایک فرشتہ میرے اور اس کے درمیان پردہ کرتا رہا۔ ٹھیک ہے، یہ شان نزول ہے، یہ یاد رکھنا چاہیے۔ تو یہ حقیقتاً پردہ ہوتا ہے، جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ قرآن پڑھ رہے ہوتے تو حقیقتاً پردہ ہوتا ہے۔ بات سمجھ آ گئی اس کی؟ یہ صرف لفظی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ وہ دکھا بھی دیتے ہیں وہ پردہ۔ حضرت کعب فرماتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مشرکین کی آنکھوں سے مستور ہونا چاہتے تو قرآن کی 3 آیتیں پڑھ لیتے، اس کا اثر تھا کیا کافر آپ کو دیکھ نہیں سکتے؟ ایک سورہ کہف کی یہ آیت ہے انا جعلنا، یہ کفار سے مستور رہنا ہے، انا جعلنا علی قلوبہم اکنۃ ان یفقہوہ۔ سورہ نحل کی آیت اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم، علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم۔ تیسری آیت سورہ جاسیہ کی افرعیت من اتخذ الہہ ہواہ وأضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل علی بصرہ غشاوہ۔ حضرت کا فرماتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ میں نے ملک شام کے ایک شخص سے بیان کیا، اس کو کسی ضرورت سے رومیوں کے ملک میں جانا تھا، وہاں گیا، ایک زمانے تک وہاں مقیم رہا، پھر رومی کفار نے اس کو ستایا تو وہاں سے بھاگ نکلا، ان لوگوں نے اس کا تعاقب کیا، پیچھا کیا، اس شخص کو وہ روایت یاد آ گئی اور 3 آیتیں پڑھی، قدرت نے ان کی آنکھوں پر بھی ایسا پردہ ڈالا جس راستے پہ چل رہے تھے اسی راستے پر دشمن گزر رہے تھے وہ ان کو نہیں دیکھ رہے تھے۔ یہ 3 آیتیں ہیں کون کون سی؟ پہلی سورہ نحل کی، پہلی سورہ کہف کی، دوسری سورہ نحل کی اور تیسری سورہ جاسیہ کی۔ اور پھر اسی طرح 2 اور واقعات ہیں۔ حضرت کعب سے روایت ہے ایک شخص قید سے بھاگ پڑا، کفار نے اس کو قید کر لیا تھا، اس کے تعاقب میں لوگ نکلے، اس نے بھی یہ آیتیں پڑھ لی، ان کو نظر ہی نہیں آیا۔ اور امام قرطبی فرماتے ہیں ان تینوں آیتوں کے ساتھ آیات
यासीन भी मिला ली जाए, जिसको हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के वक्त पढ़ा, जबकि मुशरिकीन मक्का ने आपके मकान का मुहासरा कर रखा था। आपने ये आयत पढ़ी और उनके दरमियान से निकलते हुए चले। हिजरत के वक्त भी पढ़ा, जबकि मुशरिकीन मक्का ने आपके मकान के गिर्द मुहासरा कर रखा था। और सूरह यासीन की इब्तिदाई 9 आयत है। और मुशरिकीन के सरों पर मट्टी डालते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए और उनको पता भी नहीं चला। इमाम कुर्तुबी खुद अपना किस्सा लिखते हैं कि मुल्क उंदलस के करीब किला मंसूर में ये वाक़या पेश आया। मैं दुश्मन के सामने से भागा और एक गोशे में बैठ गया। दुश्मन ने 2 घोड़े सवार मेरे ताक़ुब में भेजे और मैं बिल्कुल मैदान के बीच में था। खुले मैदान में कोई चीज पर्दे की वाली ना थी, मगर सूरह यासीन की ये आयत पढ़ रहा था। ये दोनों सवार मेरे बराबर से गुजरे, फिर जहां से आए थे वहीं लौट गए। ये शख्स कोई शैतान है, क्योंकि वो मुझे देख ना सके, अल्लाह ताला ने उनको अंधा कर दिया था। जी, नेक्स्ट हमारा देख लीजिए, हमारी आयत है, हम रुकू तक पढ़ेंगे। आयत है हमारी 49। वक़ौलू, और उन्होंने कहा, अइज़ा कुन्ना, जब हो जाएंगे हम, इज़ाम अज़म से है हड्डियां, व रुफाता, और चूरा चूरा, रेजा रेजा। उन्होंने कहा जब हम हड्डियां हो जाएंगे और रेजा रेजा हो जाएंगे, आइन्ना, क्या बेशक हम, लमबूसून, अलबत्ता उठाए जाएंगे, खल्कन, पैदाइश में, जदीद, नई, नई पैदाइश में आएंगे। अल्लाह ताला ने फरमा दिया, कुल, कह दीजिए नबी को फरमा दीजिए, कूनू, हो जाओ, हिजारतन, पत्थर के बन जाओ, औ हदीद, या लोहो के, औ या खल्कन, पैदाइश, मिम्मा, जो, यकबुरू, जो बड़ा समझ रहे हैं, फी सुदूरिकुम, तुम्हारे दिल, या वो बन जाओ जिसको तुम्हारे दिल, जिसकी पैदाइश को तुम्हारे दिल क्या समझ रहे हैं, बड़े समझ रहे हैं। फसा यकूलूना, अन करीब वो कहेंगे, मैं युईदुना, हमें कौन लौटाएगा। फिर वो कहेंगे, हमें कौन लौटाएगा। कुल, कह दीजिए, अल्लजी, वो जात, फतरकुम, जिसने तुमको पैदा किया है, अव्वला मर्रा, पहली मर्तबा पैदा किया है, वो ही तुम्हें लौटाएगा। ठीक है ना। अल्लाह ताला ने कहा पत्थर के बन जाओ, लोहे के बन जाओ, जो तुम्हें बड़ा समझ आ रहा है वैसे बन जाओ, जैसी तुम्हारी तुम्हें तकलीफ है। कहेंगे फिर हमें कौन लौटाएगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, कह दीजिए जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया। फसा युनगिजूना, बस अन करीब ये सरों को हिलाएंगे। सर को आंख कहते हैं ना, मटकाएंगे, मटकना, जैसे पहले जमाने में बोला जाता था, हिलाने के माना में आता है। इलई का, आपकी तरफ, रूस, हम अपने सरों को हिलाएंगे, ढिटाई की तरह, ढिटाई से सरों को हिलाए जाते हैं ना, इसको क्या कहते हैं। हाँ। फसयुनगिजूना, पस अन करीब वो हिलाएंगे, इलई का, आपकी तरफ, रूस, हम अपने सरों को, वयकुलून, और वो कहेंगे, मता हुआ, ये कब होगा। कुल, कह दीजिए, ऐसा उम्मीद है, अन यकूना, ये कि वो हो, करीबन, करीबी, यौमा, जिस दिन, यदऊहुम, जिस दिन वो पुकारेगा तुमको, फतस्तजीबूना, पस सब कबूल कर लेंगे उसके बुलाने को, उसकी हमद के साथ, वह बेहमद ही, उसकी हमद के साथ। जिस दिन वो पुकारेंगे, फतस्तजीबूना, इस्तेजाबा, यस्तजीबु, इस्तेजाबा का मतलब क्या होता है, इजाब और कबूल, कबूल करना होता है ना। इस्तेजाबा, बस सब कबूल कर लेंगे, फतस्तजीबूना, बस सब कबूल कर लेंगे, किसको कबूल कर लेंगे, बुलाने को ना, बुलाएगा जिस दिन वो पुकारेंगे तुमको, बस सब कबूल कर लेंगे, बेहमद ही, उसकी हम के साथ, बुलाने वाले की बुलाने को कबूल कर लेंगे। व तजुन्नूना, और तुम गुमान करते हो, इन, व तजुन्नु, तुम गुमान करोगे, सॉरी, तजुन्नूना मुजारे का सिगा ना, क्योंकि कयामत की बात आ रही। तो तुम गुमान करोगे, इन, नहीं, लबिस, तो तुम ठहरे, इल्ला, मगर, कलीला, बहुत थोड़ा। जी। अब इसमें देख ले, यौमा, जिस दिन, यदउकुम, वो तुमको बुलाएगा, फतस्तजीबूना, पस तुम कबूल कर लोगे, बेहमदे ही, उसकी हम के साथ। लफ्ज यदउकुम दआ से मुश्तक है, जिसके माना आवाज देकर बुलाने के हैं। और माना यह है जिस रोज अल्लाह ताला तुम सबको मैशर की तरफ बुलाएंगे, और ये बुलावाना
یہ بلانا بواسطے فرشتے حضرت اسرافیل کے ہوگا. جب وہ دوسری مرتبہ سور پھونکیں گے تو سب مردے زندہ ہو کر میدان حشر میں کیا ہو جائیں گے؟ جمع ہو جائیں گے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے زندہ ہونے کے بعد سب کو میدان حشر میں جمع کرنے کے لیے آواز دی جائے. امام قرطبی فرماتے ہیں. ایک حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز تم کو تمہارے اپنے باپ کے نام سے پکارا جائے گا، اس لیے اپنے اور اپنے باپ کے نام سے پکارا جائے گا، اس لیے تو اپنے اچھے نام رکھا کرو. محشر میں کفار بھی حمد و ثنا کرتے ہوئے اٹھیں گے. فتستجیبون بحمدہ، استجابت کے معنی کسی کے بلانے، حکم کی تکمیل کرنے اور حاضر ہو جانے کے ہیں. معنی یہ ہے کہ میدان حشر میں تم سب کو بلایا جائے گا تو تم سب اس آواز کی اطاعت کرو گے اور جمع ہو جاؤ گے. بحمدہ، یہ تستجیبون کی ضمیر فاعل کا حال ہے. بحمدہ کیا ہے؟ تستجیبون جو فعل ہے، فعل، ہاں، تستجیبون کی ضمیر جو ہے فاعل کا حال ہے. یہ تستجیبون کے اندر جو فعل فاعل ہے نا، فاعل کا حال کیا ہے؟ بحمدہ. بمانا حامدین مراد ہے اس میدان میں آنے کے وقت تم سب کے سب اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے حاضر ہوگے. اس آیت کے ظاہر سے یہ معلوم ہوتا ہے کافر مومن سب اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے اٹھیں گے. اس آیت میں اصل خطاب تو کفار ہی کو ہے، انہی کے متعلق یہ بیان کر رہا کہ سب تسبیح کرتے ہوئے اٹھے ہوئے. اور الفاظ یہ ہوں گے قبر سے اٹھتے ہوئے سبحانک و بحمدک. مگر اس وقت کی حمد و ثنا فائدہ نہیں دے گی کہ یہ لوگ، کیونکہ یہ لوگ جب مرنے کے بعد دیکھیں گے تو غیر اختیاری طور پر ان پہ ان کی زبانوں سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا نکلے گی. بعض مفسرین نے اس حال کو مومنین کے لیے مخصوص اور دلیل یہ ہے کفار تو جب قبر سے نکالے جائیں گے تو وہ کہیں گے یا ویلنا، اے بربادی، من بعثنا، کسی نے ہمیں اٹھایا، من مرقدنا، ہماری قبر سے. اچھا جی، دونوں میں کوئی کوئی کانفلکٹ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کوئی تعارض نہیں اس وجہ سے کیونکہ ہو سکتا ہے شروع میں سب کے سب ہم کرتے ہوئے اٹھے اور بعد میں کفار کو مومنین سے الگ کر دیا جائے، جیسے سورہ یاسین میں ہی وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، وَامْتَازُوا الگ ہو جاؤ آج اے مجرموں. اس وقت ان کی زبانوں سے وہ کلمات بھی نکلیں گے جو آیت مذکورہ میں آئے ہیں. اور یہ بات قرآن و سنت کے بے شمار تصریحات سے معلوم اور ثابت ہے کہ محشر میں ہر کوئی مختلف حالتوں میں ہوگا. حشر میں اٹھنے کی ابتدا ہم سے ہوگی، سب ہم کریں گے اور سب معاملات کا خاتمہ بھی ہم سے ہوگا، جیسے کہ سورہ زمر میں ہے وقیلا. اور پھر سب کہیں گے جب فیصلے ہو جائیں گے، وقوضی بینہم، آپس میں فیصلے ہو جائیں گے نا قیامت کے دن حق کے ساتھ، پھر اس وقت یہ ہوگا سب کہیں گے الحمدللہ رب العالمین. جی اب ہمارا اگلا شروع ہو رہا ہے سورہ بنی اسرائیل، اس کو دیکھ لیجئے. آیت نمبر ہے ہماری 53. وقل، اور کہہ دیجئے، لے عبادی، میرے بندوں سے، یقول وہ کہے، التی ہے یا آسن، جو اچھی بات ہو. میرے بندوں سے کہے وہ بات کہے جو اچھی بات ہو. ان شیطانہ، بے شک شیطان، ینزغو، بے شک شیطان جھگڑے کرواتا ہے، فساد کرواتا ہے، بینہم، آپس میں. ان شیطانہ، بے شک شیطان، کانا ہے للانسانی، انسان کا، عدو مبینہ، کھلا دشمن. ربکم، تمہارا رب، عالم، خوب جانتا ہے تم کو. ای یشا، اگر وہ چاہے تو تم پر رحم کرے اور اگر چاہے یعذب کو، تم کو عذاب دے. ہما ارسلنا کا، اور نہیں ہم نے آپ کو بھیجا نہیں ان کے اوپر وکیلا، کارساز بنا کر. رب کو، اور آپ کا رب، عالم، خوب جانتا ہے، بے من، جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. وَلَقَدْ، البتہ یقیناً، فضل، ہم نے فضیلت دی بعض نبیوں کو بعض پر، اور ہم نے دی داؤد علیہ السلام کو زبور دی. قل، کہہ دیجئے، آیت نمبر 56، پورا رکوع کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، پھر اس کے بعد ہم پھر پیچھے آتے ہیں تشریح پہ. قل، کہہ دیجئے، ادعو، پکارو، الذین، ان کو،
तुम जिनको तुम्हारा दावा है, मिन दूने ही अल्लाह के अलावा, तुम पुकारो उनको जिनका तुम्हारा दावा है अल्लाह के अलावा, जिनको तुम माबूद समझते हो अल्लाह के अलावा। फला यमलिकूना, बस ये नहीं इख्तियार रखते, कश्फ जुर, दूर करना तकलीफ को, बस ये नहीं इख्तियार रखते, नहीं फला यमलिकूना मालिक से है, फला बस नहीं यमलिकूना ये मालिक, कश्फ जुर, दूर करना, कशफा कशफ कहते किसको, दूर करना, जुर्री तकलीफ कौन को तुमसे, वला और ना तहवीला बदलने की। उलाइका लजीना, अल्लाह ताला ने कहा कह दीजिए इनसे पुकारो जिनको तुम अल्लाह के अलावा माबूद समझते हो, इनको तो इतना भी इख्तियार नहीं है कि ये क्या करे, कि ये तुमसे तकलीफ को दूर कर दे या उसको बदल ही दे उस तकलीफ को। उलाइका लजीना, यही लोग हैं, यदूना जिनको वो पुकारते हैं, यब्तगूना तलाश करते हुए, इला रब्बिहिम अपने रब की तरफ, वसीला, वसीला, यही जिनको तुम पुकार रहे हो, जिन बुतों को, ये बुत ऐसे हैं कि ये भी अपने रब तक पहुंचने का रास्ता तलाश करते हैं, या ये जिन, दोनों मुराद हो सकता है। आप तफसीर में क्या पढ़ के आए, किसी ने पढ़ी हुई इसकी तफसीर, क्या था, कौन अपने रब तक पहुंचने का रास्ता तलाश कर रहे हैं? हाँ, आप तो छोड़े, जो जिसकी आवाज निकलती है वो बताएं, कौन कौन, जिन, जिनों की बात हो रही है, मैं आपको ये बता रही हूँ कि जिन की बात हो रही है, वो तो सारी रहमत की उम्मीदवार है, वो तो सारा कुरान की आयत में लिखा हुआ है। जिन बुतों को ये पुकार रहे हैं, अल्लाह ने कहा है उन्हीं को पुकारो, बस ये इस्तिताअत नहीं रखते तकलीफ को दूर करने की भी और ना इसको बदलने की। यही वो जिन है जिनको वो पुकारते हैं, और ये जिन क्या करते हैं, यब तगुना ये तलाश कर रहे हैं, अपने रब की तरफ वसीला तलाश कर रहे हैं। क्या वसीला तलाश कर रहे हैं? वसीला कहते हैं अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता। वसीले का क्या मतलब होता है? अय्युहुम, कौन उनमें से ज्यादा करीब है, अकरब, अकरबू, ज्यादा करीब है, वही अर्जुन, और ये उम्मीद रखते हैं उसकी रहमत से। दूसरी इनकी सिर्फ क्या है, और वह यकाफून, और ये डरते हैं, अजाब अपने रब के अजाब से, इन बेशक अजाब रब का, तुम्हारे रब का अजाब, काना है महजूरा, जिससे डरा जाए। वह इन और नहीं, मिन करियतिन कोई बस्ती, इल्ला मगर नानु हम मोहलिक, हम उसको हलाक करने वाले हैं। मोहलिक कौन सा सीगा है, जिससे पूछो वो बता, आयशा इलियास। मोहलिक, मोहलिकुहा, माजी, जवा, मुजक्कर, जमा मुजक्कर गायब, माजी का सीगा है। हाँ जी। आ, ये आप बताओ बेटा, जुनैरा है ना, जनीरा है, मोमिना, मोमिना अब्बास है, जनीरा है, हाँ, जनीरा अबू बकर है जी। जो सबसे ज्यादा एब्सेंट होते हैं उनके नाम याद होते हैं, या जो ज्यादा अच्छे होते हैं उनके नाम जी, बताइए, क्या है ये? जमा मुजक्कर गायब, माजी, हाँ, मुजारे है, मुजारे का सीगा है, मुहलिकुहा मुजारे का सीगा है जी। आप बताइए वलीजा, आप ही है ना वलीजा जी? हाँ, माजी है, माजी है, या अच्छा, अब आप मुझे बताइए, माजी है मुजारे है? इसे फाइल का सीगा है, ना माजी है ना मुजारे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसमें मुजारे जिन्होंने बताया, कहाँ अलिफ ता या नून मुजारे की अलामत लगी हुई इसके अंदर कोई? आप ऐसी नॉनसेंस वाली बातें करते हैं, इतनी नॉनसेंस वाली बातें करते हैं। अलिफ ता या नून यहाँ लिखा हुआ है, मुजारे तो नहीं है, माजी शुरू में मीम नहीं नजर आ रहा, हरफ असली हलाका नहीं नजर आ रहा, हालिकुन फाइलुन, मुहलिकुहा कौन सा सीगा है? इसे फाइल का सीगा है, कौन से बाब से? बाबे फाल से, तभी बाबे फाल में क्या होता है, शुरू में मीम लगा देते। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। मुहलिकुहा, अल्लाह ताला ने फरमाया, और नहीं कोई बस्ती मगर हम हलाक करने वाले। ये लफ्ज भी मैंने बोला था, हलाक करा या किया नहीं कहा था मैंने,
اللہ ताला ने फरमाया मगर नहीं हम हलाक करने वाले हाँ उस करिया को कबला पहले यौमिल क़यामा क़यामत से पहले और नहीं कोई बस्ती मगर हम हलाक करने वाले हैं उसको क़यामत से पहले और या मुअज़्ज़िबूहा ये फेले फाइल है इसे में अब अभी भी फेल लग रही है जनीरा अभी भी फेल लग रही है मुअज़्ज़िबूहा मीम शुरू में लगा हुआ है बाबे तफ़ईल से हाँ अभी भी लीजिए यही लग रहा है अभी भी मुजारे लग रहे हैं माजी लग रहे हैं जी आयशा अभी भी माजी मुजारे लग रहा है आपने ही बताया था ना आयशा वलीजा और जनीरा इन तीनों ने बताए थे ना ये चलिए अच्छा नाम और याद हो जाएंगे और नहीं कोई बस्ती मगर हम हलाक करने वाले हैं उसको कबला पहले यौमिल कयामा कयामत से पहले या हम उसको अजाब देंगे शदीद अजाब काना है जाले का ये फिल किताबी किताब में मस्तूरा सतर सतर क्या होती है लाइन को कहते हैं ना लिखा हुआ वमा मनाना और हमने नहीं रोका वमा और नहीं मनाना हमें रोका अन नूर सिला ये कि हम भेजे पे आयाती निशानियां और हमें किसी बात ने नहीं रोका मगर इस बात ने ये कि हम भेजे निशानियां ये कि देखिए हम मौजजात निशानियों से मुराद मौजजात है इल्ला मगर अन ये कि कज़्ज़ब झुटलाया बिहा उन निशानियों को अव्वलून पहले लोगों ने झुटलाया था और हमें निशानियां भेजने पर यही चीज रोकती है क्या हुआ कि पहले लोगों ने भी उन मौजजात को निशानियों को देखकर क्या करा था झुटला दिया था वो आतईन और हमने दी थी दिया था क्या दिया था समूदा समूद को कौम समूद को नाखा ऊँटनी दी थी पहाड़ से पैदा हुई थी मुबसिरतन बसीरत वाली थी आंखें खोलने वाली थी फजलम पस उन्होंने जुल्म किया बेहा उस निशानी के साथ वमा नुरसिलू और हम नहीं भेजते बेआयाती निशानियां या मौजात इल्ला मगर तकवीफा खौफ दिलाने के लिए डराने के लिए हम भेजते हैं वह इस जब खुलना हमने कहा लका आपसे इन बेशक रब्बा का आपका रब अहाता घेरने वाला है लोगों को गज़वे बदर में लोग घिर जाएंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही बता दिया गया था वमा और जो अल्लाह हमने किया हमने दिखाया रोया जो हमने रोया अरा युरा देखना जो हमने और जो हमने बनाया जो दिखाया अल्लाह थी वो जो अरईना का हमने आपको दिखाया यानी जो जो महराज के मौके पर जो जो हमने आपको दिखाया वमा और जो अल्लाह हमने रोया दिखाया अल्लाह थी वो जो अरईना का हमने आपको दिखाया इल्ला मगर फितनतन वो आजमाइश था लिन्नासी लोगों के लिए लोगों ने इनकार कर दिया एक रात में ऐसा कैसे हो सकता है कि हर जगह चले जाए वह शजरा था और तीसरी चीज क्या है और दरख्त मलऊना जिसके ऊपर लानत की गई है फिल कुरानी कुरान में कौन कौन सा जकूम का दरख्त है ना जिसके ऊपर लानत की गई है वह नुखव्विफुहुम और उनको खौफ दिलाते हैं फमा यजीदुहुम बस नहीं उनका ज्यादा होता इल्ला मगर तो गुयाना इनकी सरकशी ज्यादा होती है कबीरा और बहुत बड़ी सरकशी ज्यादा होती है ठीक है यही तक देख ले अब कुफारे मक्का की आयत नंबर 49 से हमारी तशरीह शुरू हो रही है इसको देख लीजिए नहीं 49 से नहीं वकुल से हो रही है ना शुरू आयत नंबर 53 से शुरू हो रही है रुकू शुरू हो रहा है हमारा आयत नंबर 53 से देख लीजिए और कह दीजिए मेरे बंदों से वो बात कहे जो अच्छी हो बेशक शैतान झगड़े करवाता है शैतान तो इंसान का खुला दुश्मन है ये सारी इससे बताया बदजिबानी और सख्त कलाम कुफ्फार के साथ भी मना है बेजा सख्ती ना की जाए जरूरत हो तो कत्ल करने की भी इजाजत है कत्ल कताल के जरिए कुफ्र की शौकत और इस्लाम की मुखालफत को दबाया जा सकता है इसलिए इजाजत है गाली गलूज सख्त कलामी ना तो किला ना फतह कुछ भी नहीं मिल सकता ना हिदायत मना किया गया है कहा जाता है इसका शान नुज़ुल ये है हजरत उमर
जो था, किसी शख्स ने हजरत उमर को गाली दी, जवाब में उन्होंने सख्त जवाब दिया, उसके कत्ल का इरादा किया। उसके नतीजे में यह खतरा पैदा हो गया, दो कबीलों में जंग न छिड़ जाए, इस पर यह आयत नाजिल हुई। इस आयत ने मुसलमानों को आपस में खिताब करके बता दिया कि बाहम इख्तिलाफ के वक्त भी सख्त कलाम ना करें, क्योंकि शैतान फसाद डलवा देता है। और यहाँ पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का खुसूसियत के साथ जिक्र आया, क्योंकि जबूर में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की जबूर का जिक्र आया, क्योंकि जबूर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक खबर दी गई थी, और रसूल और पैगंबर होने के साथ साहिबे मुल्क सल्तनत भी होंगे। इमाम बगवी ने अपनी तफसीर में इस जगह लिखा है कि जबूर अल्लाह ताला की किताब है जो हजरत दाऊद पर नाजिल हुई। इसमें 150 सूरतें हैं, और तमाम सूरतें सिर्फ हमदो सना पर हैं। इनमें हलाल हराम फराइज हुदूद नहीं थे। ये हमदो सना की किताब थी। ये किसने कहा है? इमाम बगवी रहीमुल्लाह। फिर उसके बाद यहाँ पर यब्तगूना, वो तलाश करते हैं अपने रब की तरफ वसीला। वसीला के माना हर वो चीज जिसको किसी दूसरे तक पहुंचने का जरिया बनाया जाए। और अल्लाह ताला के लिए वसीला ये है कि इल्म व अमल में अल्लाह ताला की मर्जी की हर वक्त रियायत रखे और अहकाम शरिया की पाबंदी करे। मतलब ये है कि ये सब हजरात अपने अमले सवाले के जरिए अल्लाह ताला के कुर्ब में लगे हुए हैं। व यरजूना रहमतहू व यखाफूना अजाबहू। रजा और खौफ यानी अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद भी और खौफ भी रहना, ये इंसान के दो मुख्तलिफ हाल हैं। जब ये दोनों बराबर दर्जे में रहे तो इंसान सही रास्ते पर चलता रहता है। अगर इनमें से एक भी मगलूब हो जाए तो उसी मकदार इंसान के अहवाल में खराबी हो जाती है। उम्मीद भी रखना और खौफ भी रखना। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने वमा जअलना, और जो हमने आपको दिखाया, अल्लाह थी वो जो अरैना का हमने आपको दिखाया, मगर ये तो आजमाइश है लोगों के लिए। यहाँ तक किसकी तफसीर पहुंची है? सबकी। मैंने आपको तर्जुमा करते ही बताया था, शबे मेराज की बात हो रही है। शबे मेराज में जो आपको हमने दिखाया था वो लोगों के लिए एक फितना था। हमारे तो तमाशा अच्छे लफ्ज के लिए अब इस्तेमाल नहीं होता ना। हमारे अब तमाशा किसके लिए इस्तेमाल होता है? तमाशा दिखा रहे हैं, शो दिखा रहे हैं, ऐसे कहते हैं ना। तो यहाँ पर जो लफ्ज है ना तमाशा, तो ये अब जबान में ये अच्छे लफ्ज में इस्तेमाल नहीं होता ना इस तरह से। यानी शबे मेराज में हमने जो आपको दिखाया था वो लोगों के लिए एक फितना था। लफ्ज इतना अपनी जबान में बहुत से माना। एक माना है जो ये गुमराही, एक माना आजमाइश के भी आते हैं, एक माना किसी हंगामे फसाद के बर्पा होने के भी आते हैं। यहाँ इन सब का इस्तेमाल है। हजरत आयशा, हजरत माविया, हसन, मुजाहिद रहीमुल्लाह वगैरह आए में तफसीर है जगह फितने से मुराद यही आखिर में माना लिए। और फरमाया ये फितना इर्तिदाद का था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब मेराज में बैतुल मुकद्दस वहां से आसमानों पर जाने और सुबह से पहले वापस आने का जिक्र किया, तो कुछ नए मुसलमान जिनका ईमान अभी पुख्ता नहीं हुआ था, वो इस कलाम के तकजीब करके मुर्तद हो गए थे। उन्होंने कहा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा ही नहीं सकते एक रात। इसी वाक़े से ये भी साबित हो गया, लफ्ज रोया अरबी जबान में अगरचे ख्वाब के माना में भी आता है, लेकिन इस जगह मुराद ख्वाब का किस्सा नहीं, क्योंकि अगर ऐसा होता तो लोगों के मुर्तजा हो जाने की कोई वजह नहीं थी। ख्वाब में तो वजीर आजम भी बन सकते हैं। ख्वाब तो हर शख्स ऐसे देख सकता है, बल्कि उसकी जगह मुराद रोया से एक अजीब वाक़े का बहालत बेदारी दिखाना है। आयत मज़कूर की तफसीर में खास हज़रात ने इस वाक़े मेराज के सिवा दूसरे वाक़यात को भी कहा है, मगर मजमूई तौर पर यहाँ मुत्तफिक नहीं होते, इसलिए वाक़े मेराज ही है। ठीक है। अब आप हमारा देख लें नेक्स्ट हुकुम। व इस कुलना, आयत नंबर 61। पहले हम पूरा तर्जुमा कर लेंगे और रुकू का, और फिर उसके बाद हम तशरीह करें। ठीक है। व इस कुलना, और जब हमने कहा फरिश्तों से सिजदा करो आदम को, बस सजदू सबने सिजदा किया सिवाय इबलीस के,
اولا کہنے لگا اسجدو میں سجدہ کروں لمن جس کو خلقتا آپ نے پیدا کیا ہے تین مٹی سے. تو شیطان کہنے لگا. اولا اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اولا کہنے لگا شیطان کہنے لگا ارأیتک بھلا آپ ہی بتائیے حاضر یہ الذی وہ جو ہے کرمتا آپ نے اس کو مکرم بنایا علیہ مجھ پر. کہنے لگا شیطان بھلا بتائیے یہ وہ ہے جس کو وہ آدم ہے جس کو آپ نے میرے اوپر مکرم بنا دیا کرم تھا مکرم بنا دیا مجھ پر. لئن اگر اخرتنی نی نون یہ وقایا یا متکلم مفعول بھی یہاں سے گرا. اگر آپ مجھے ڈھیل دیں گے الی یوم القیامہ قیامت کے دن تک مجھے ڈھیل دیں گے تو میں کیا کروں گا لأحتنکن تو میں ضرور بضرور قابو میں کروں گا. لأحتنکن میں قابو میں کروں گا ذریتہ ان کی اس کی اولاد کو الا قلیلا مگر تھوڑے کے تھوڑے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا فذهب پس تو جا بس جو تیری اتباع کرے گا ان میں سے بس جہنم اس کا بدلہ ہے اور یہ جزان یہ بدلہ ہے موفورا پورا. وستفزز اور پسلا دے وستفزز اور پسلا دے من جس پر استطاعت تیری استطاعت ہو منہم ان میں سے بصوت کا اپنی آواز کے ساتھ. وہ اجلب اور سوار کروا دے سوار ہو جا علیہم ان پر بقیلی کا اپنے گھوڑوں کے ذریعے بقیلی کا سوری بقیلی کا اپنے پیادوں اپنے اپنے سوار کے ذریعے وہ رجلے کا اور اپنے پیدل کے ذریعے جو سواری پر سوار نہ ہو. بقیل جو سواری پر سوار ہو وہ رجلے کا جو پیر پر کھڑا ہو رجل پیر کو کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو سارے یہ جو اس میں نا یہ میں نے آپ کو تین چار لفظ ڈھونڈنے کے لیے دے دیں لَأَحْتَنِكَنَّ وَاسْتَفْزِزْ وَأَجْلِبْ اور سوار کروا دے ان پر بقیلی کا اپنے گھوڑوں کے ساتھ اپنے سواروں کے ساتھ اور اپنے پیدل کے ساتھ. وہ شارک ہو اور تو ان پر شریک ہو جا فی الاموالی مال میں بھی والاولادی اور وعدوں اولاد میں بھی. وعدہم اور ان سے وعدے بھی کر. وما یعدہم اور نہیں اس کے وعدے ان شیطان کے الا مگر غرورا دھوکا ہی ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان بے شک عبادی جو میرے بندے ہوں گے لیسا نہیں ہے لگا تیرا علیہم ان پر سلطان کوئی زور نہیں ہے. وکفا اور کافی ہے بے رب کا آپ کا رب وکیلا کارساز ہونے کے اعتبار سے کافی ہے. لَأَحْتَنِكَنَّ اس کو دیکھ لیجئے میں نے اس لیے کہا کہ یہ تین چار لفظ ہے نا تو یہ اس کو دیکھ کے پھر ہم آگے چلتے. لَأَحْتَنِكَنَّ لَأَحْتَنِكَنَّ کے معنی کسی چیز کا استحصال اور فنا کر دینا پوری طرح اس پر غالب آ جانا. تو میں نے آپ کو اس کا ترجمہ کیا لکھوایا تھا قابو میں رکھوں گا تو پوری طرح غالب آ جانا. تو سمجھ آ گئی بات. اچھا آپ اس کے اندر خلاصے تفسیر میں دیکھیے چوتھی پانچویں لائن ہے پانچویں لائن کا لاسٹ ہے اس کی تمام اولاد کو اپنے قابو میں کر لوں گا. نظر آ گیا جو وہاں پہ لفظ لکھا ہوا ہے وہ آپ کو یاد بھی رہنا نہیں رہنا. ڈھانٹی دے لوں لکھ سکتے ہیں یہ یاد رہے گا. یہی سوچتے رہیں گے لفظ کا ترجمہ ہی کیا تھا. قابو میں رکھوں گا یہ لفظ بالکل کیونکہ آپ نے خلاصے تفسیر میں بھی یہ لفظ پڑھا ہے. ٹھیک ہے اس لیے بتاتی ہوں آسان لفظ تاکہ آپ لوگوں کو اس کو یاد کرنا آسان ہو. اچھا جی وستفزز اچھا یہ سارے لفظ انہوں نے ہی دے دیے. وستفزز استفزاز کے اصل معنی خطا کرنے کے ہے مراد اس جگہ حق سے خطا کر دینا. وستفزز یہاں پر ہے اکھاڑ دینا. وستفزز وستفزز کے ہے اکھاڑ دینا. یہ ترجمہ آپ اس کا کر لیں اکھاڑ دے
من جس پر تیری استطاعت ہو ان میں سے اپنی آواز کے ذات خطا کرنے کے ہیں. حق سے خطا کر دینا اس کو یعنی ان کو اکھاڑ دو. بسعودی کا صوت بمانا آواز معروف ہے. اور شیطان کی آواز کیا ہے اس کے متعلق حضرت ابن عباس نے فرمایا گانے اور مزامیر یعنی باجے واجوں کی آوازیں، لہو لعب کی آوازیں، یہی شیطان کی آواز ہے جس سے وہ دوسرے لوگوں کے حق کو قطع کرتا ہے. اس سے معلوم ہوا موسیقی گانا بجانا حرام. ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کے سجدہ نہ کرنے کے وقت دو باتیں کہی تھی. اول آدم علیہ السلام مٹی سے اور میں آگ سے. آپ نے مٹی کو آگ پر کیوں فوقیت فضیلت دی؟ یہ سوال امر الہی کے مقابلے میں حکم کی حکمت معلوم کرنے سے متعلق تھا جس کا کسی معمور کو حق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بس حکم دیا اس کو عمل کر لینا تھا. وہ اللہ سے سوال کرنے شروع کر دیا اس کو کوئی حق نہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے معمور جس کو حکم دیا گیا ہے اس کو تو یہ تھا کہ طلب حکمت کا حق کیا ہوتا. دنیا میں خود انسان اپنے نوکر کو اس کا حق نہیں دیتا کہ وہ سوال کر سکے. وہ کسی کام کو کہے تو خادم وہ کام کرنے کے بجائے آقا سے پوچھے اس کام میں کیا حکمت ہے. اس لیے اس کا یہ سوال ناقابل جواب قرار دے کر یہاں اس کا جواب نہیں دیا گیا. اس کے علاوہ جواب ظاہر یہی ہے کہ کسی چیز کو کسی دوسری چیز پر فوقیت دینے کا حق اسی ذات کو ہے جس نے اس کو پیدا کیا اور پالا. اور جس وقت جس چیز کو دوسری چیز پر فوقیت دے دی وہی افضل ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ کہی تھی کہ اگر تا قیامت زندگی ملنے کی میری درخواست منظور کر لی گئی تو میں حضرت آدم علیہ السلام کی ساری اولاد بہت تھوڑے ہی ہوں گے سب کو گمراہ کر ڈالوں گا. آیت مذکورہ میں حق تعالیٰ نے اس کا جواب دیا میرے خالص بندے جو مخلص ہیں ان پر تیرا قابو نہ چلے گا. اپنے سارے لاؤ لشکر کو لے آؤ پورا زور. باقی غیر مسلم مخلص اگر وہ تیرے قابو میں آ گئے تو ان کا بھی وہی حال ہوگا جو تیرا ہوگا یعنی تم سب عذاب میں گرفتار کر کے جہنم میں ڈالے جاؤ گے. وہ اجلب اور سوار کر. میں نے آپ کو سوار کر کرایا تھا نا. من میں جو شیطانی لشکر کے سوار اور پیدلوں کا ذکر ہے اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ واقعی میں شیطان کے کچھ افراد سوار ہوں گے کچھ پیادے بلکہ یہ محاورہ ہے. پورے کے پورے لشکر پوری طاقت استعمال کرنا اس کے لیے آتا ہے. یہ محاورہ ہے. کہتے ہیں نا میں سب کو لے کے آؤں گا. وہ کہتے ہیں ہاں ہاں جس کو لانا ہے لاؤ. ایسے لفظ بولتے ہیں نا سب کو لے آؤ. تو سب کو نہیں لائے گا ظاہر ہے وہ جس کو. تو یہ پورے لشکر اور پوری طاقت استعمال کرنے کے لیے بولا جاتا ہے. اگر واقعی میں ایسا ہو کہ کچھ شیطانی سوار ہوتے ہیں کچھ پیادہ تو اس میں بھی کوئی انکار کی کوئی وجہ نہیں. حضرت ابن عباس نے فرمایا جتنے افراد ہی کفر معصیت کی حمایت کے لیے لڑنے کو چلتے ہیں وہ سوار اور پیادے سب شیطان ہی کا سوار اور پیادے لشکر ہے. شیطان کو یہ کیسے معلوم ہوا کہ وہ آدم کی اولاد کو گمراہ کر کے بہکا کر اس پر وہ قادر ہو جائے گا جس کی بنا پر اسے دعوت کیا جس کی وجہ سے اس نے یہ دعویٰ کیا. تو ممکن ہے انسان کی جب اس نے بنتے ہوئے دیکھا تو سمجھ لیا ہو کہ اس کے اندر نفسانی خواہشات کا غلبہ ہوگا اس لیے بہکانے میں دشواری نہیں ہوگی. اور اس میں بھی کچھ بعید نہیں یہ دعویٰ بھی محض جھوٹی ہو. بات سمجھ آ گئی. جب انسان کے اندر وہ اجزا ڈالے جا رہے تھے نا تو شیطان نے دیکھ لیا تھا کہ اس کے اندر نسیان بھی رکھ دیا گیا. کچھ علماء نے یہ تک کہا اس کے اندر نسیان رکھ دیا گیا. یہ بھول جاتا ہے اور اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو بھولایا ہی تھا کہ یہ درخت نہیں تھا وہ کوئی اور درخت تھا اور اس کا پتہ پھل کھا لیا تھا حضرت آدم علیہ السلام. اور شریک ہو جائیے ان کے مال میں اللہ تعالیٰ نے کہا. اچھا میں نے وہ اجلب کا ترجمہ کیا کرایا تھا سوار ہو جا. سمجھ آ گئی یہ بات. اور انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے اچھا لے آئے ان پر اپنے سوار اور پیادے. ٹھیک ہے. لوگوں کے اموال ناجائز حرام طریقے سے کھانا حرام ہے. جو مال ناجائز حرام طریقوں سے حاصل کیا جائے یا حرام کاموں میں خرچ کیا جائے اس میں شیطان شریک ہوتا ہے. اور اولاد میں شرکت اولاد حرام ہونے سے بھی ہوتی ہے اور اس سے بھی اولاد کا نام مشرکانہ رکھ دے
یا ان کی حفاظت کے لیے مشرکانہ رسوم ادا کرے یا ان کی پرورش حرام ذرائع سے کرے، یہ سارا اولاد کا، ان کی اولاد میں بھی شیطان کا شریک ہونا یہ ہوگا۔ کیسے کیسے ہوگا؟ اولاد حرام ہوگی، اولاد کے مشرکانہ نام ہوں گے، رسم و رواج ہو، حرام آمدنی سے ان کی پرورش ہو۔ ٹھیک ہے، اب ہم آگے دیکھ لیں، ٹائم ختم ہو گیا، چل ٹھیک ہے، چل مجلس کی دعا پڑھیں۔